अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल अजीज और आप देख रहे हैं बीएस स्टूडियो। नाज़रीन, आज का व्लॉग है मंसूर अली खान का व्लॉग, जो उन्होंने अभी कुछ देर पहले का ये व्लॉग है कि जिसमें उन्होंने इंडिया की वो हकीकत, वो इंडिया का मकरू चेहरा आप लोगों के सामने लाने की कोशिश की है, जिससे ये पता चलता है कि इंटरनेशनल मीडिया और मुकामी मीडिया के थ्रू ये पता चलता है कि इंडिया कौन सा प्रोपेगेंडा कर रहा है। माना कि पाकिस्तान और इंडिया की जंग की मामला चल रहे हैं, वो बात चल रही है कि जंग हो सकती है, लेकिन ये जंग किस नोयत की होगी, इस पे कंप्लीट तबसरा देखते हैं और थोड़ा लिखा कर चाहते नाज़रीन ब्लॉग की तरफ जाने, लेकिन ब्लॉग पर जाने से पहले आप लोगों से हमेशा की तरह यही रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल बीएस स्टूडियो को सब्सक्राइब करें और साथ में लाइक घंटी के बटन को लाजमी प्रेस करें। और आज चलते हैं ब्लॉग की तरफ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने डेली चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, पिछले 12 घंटे में पाक भारत ताल्लुकात के हवाले से, कशीदगी के हवाले से जो डेवलपमेंट्स हुई हैं वो सारी आपके सामने रखेंगे। हमारी रिसर्च टीम ने जो ख़बरें कवर की हैं और उसको एनालाइज भी करेंगे थोड़ी देर में। इस वीडियो के अंदर जो है वो मैं आपके साथ भारत की एक बड़ी नीच हरकत, बहुत ही नीच हरकत जो है उसने की है पिछले 12 घंटे में, वो आपके साथ मैं शेयर करूंगा। वो है क्या जिसको देख के आप भी कहेंगे यार अगर दुश्मन भी हो ना तो कमज़र्फ नहीं होना चाहिए। तो लेकिन उसने कमज़र्फ होने का भी जो है वो एक सबूत पेश किया है। थोड़ी देर में वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ आखिर मामला क्या है। इसके साथ साथ लंदन के अंदर जनाब पाकिस्तान और भारत जो है उसके शहरियों का पहली दफ़ा आमना सामना हुआ है, बिल्कुल आमने सामने आए हैं। और पाकिस्तान जो है वो कम से कम ये पहला मुकाबला बड़ी ज़बरदस्त तरीके से जीता है। अच्छा, मुझे तो एक्चुअली हंसी आ रही थी उसके ऊपर, जिस तरह हम जीते हैं और जो हाल हुआ है वहाँ पे, तो मुझे तो इसके ऊपर हंसी आ रही थी, लेकिन इसके बारे में भी बात करेंगे। तो एंड तक इस वीडियो को देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अच्छा जी, सबसे पहले तो पासिंग आउट तकरीब हुई है जनाब काकूल में, और वहाँ पे मिलिट्री एकेडमी, पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकूल में ये पासिंग आउट तकरीब हुई। हर साल होती है, इस साल भी जो है मुनक़िद हुई, और ज़ाहिर बात है उसकी टाइमिंग इस वक्त बड़ी अहम है, क्योंकि जब इस मौके के ऊपर जब हालात इतने टेंस हों तो इस किस्म की तकारीब जो होती हैं, चाहे ड्रिल्स होती हैं, एक्सरसाइज होती हैं, वॉर फॉर्मेशंस होती हैं, ये बड़ी अहमियत जो है वो इख्तियार कर जाती हैं। क्योंकि ज़ाहिर बात है इसके जो विजुअल्स जब बाहर आते हैं तो उससे जो आपकी अपनी कौम है, मतलब पाकिस्तानी कौम, उसको भी एक सहारा मिलता है। ज़ाहिर बात है जब आप अपने जवानों को देखते हैं कि वो किस तरह तैयार हैं मुकाबला करने के लिए, तो डेफिनेटली इट इज़ अ वेरी बिग मोरल बूस्टर। तो इसलिए मेरे ख्याल में इसकी टाइमिंग बड़ी अहम थी। तो ये तकरीब वहाँ पे हुई। वहाँ पे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी खिताब किया और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने भी खिताब किया। वज़ीर आज़म ने अपने खिताब में कहा कि जी पाकिस्तान कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत की हिमायत करता है और करता रहेगा। इंडिया की तरफ से अपनी अक़लियतों, ख़ुसूसन मुसलमानों और सिखों पर जबर में गुजरते वक्त गुजरने के साथ साथ इजाफा हुआ है। इंडिया को जबर का शिकार इन कम्युनिटीज़ की सलामती में नाकामी की जिम्मेदारी लेनी चाहिए। बाय द वे, मैं आपको सिर्फ एक बात बता दूं कि करतारपुर जो कॉरिडोर है और वहाँ पे जो सिख यात्री हैं उनके आने का सिलसिला अभी भी जारी है, हमने उसको बंद नहीं किया है। ये है हमारा बड़ापन कि वो इस कशीदगी के अंदर भी हम उन सिख यात्रियों का फिर भी ख्याल रख रहे हैं। हम अभी भी ये समझते हैं कि वो बहुत ज़रूरी है कि उनका जो है ना वो हर सूरत ख्याल रखना चाहिए। इस मौके के ऊपर जो है एक और जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने यहाँ पे गुफ्तगू की, उन्होंने कहा दहशतगर्दी में पाकिस्तान की कुर्बानियों का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ सफ़ अव्वल में खड़ा रहा है। हमने 90,000 जानें गुनवाई हैं और 600 अरब डॉलर्स का नुकसान उठाया है। पाकिस्तानियों से ज़्यादा दहशतगर्दी का दर्द कौन समझ सकता है और पाकिस्तान के अलावा किसने इतनी बड़ी कुर्बानी दी है। इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए कि हम दहशतगर्दी के किसी भी रंग और सूरत को बर्दाश्त नहीं करते, लेकिन इसके बरक्स हमारा मशरकी हमसाया हमारे खिलाफ बेबुनियाद इल्ज़ामात लगा रहा है। पहलगाम का हालिया वाक़या इन इल्ज़ामात की एक और मिसाल है। पाकिस्तान एक ज़िम्मेदार मुल्क की हैसियत से गैर जानिबदार, शफाफ और मोतबर तहकीकात का हिस्सा बनने के लिए तैयार है। नाउ दिस वाज द बिगेस्ट स्टेटमेंट कमिंग आउट फ्रॉम काकूल एकेडमी टुडे। काकूल के अंदर, इस फॉर्मेशन के अंदर, इस तकरीब के अंदर मेरी नज़र में ये सबसे बड़ी आज की ये स्टेटमेंट थी कि पाकिस्तान ने अपनी ये पोजीशन वाज़ेह की है कि जनाब इसके ऊपर जो है अगर आप कोई न्यूट्रल और गैर जानिबदार, गैर जानिबदार, शफाफ और मोतबर तहकीकात आप करवाना चाहते हैं तो पाकिस्तान इसके लिए तैयार है। और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की इस स्टेटमेंट को जो है उन्होंने फ़ौरन पिक किया है और उसको जो है वो इंडियन मीडिया ने भी पिक किया है। और वहाँ पे जो अफराद काकूल के अंदर एकेडमी में बैठे हुए थे, बड़ी ज़बरदस्त इसके ऊपर जो है वो तालियां बजाई गई। मेरे ख्याल में मैं इसको कम से कम इस तरह एवेल्यूएट करता हूँ कि ये डिप्लोमेटिकली एक बड़ी ज़बरदस्त मूव है, बहुत अच्छी मूव है। इसकी रीज़न ये कि जब आपके हाथ साफ हो ना, जब आपका दामन साफ हो, आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, तो ओनली देन यू कैन ऑफर सच अ थिंग।
آپ کہتے ہیں جی کروائیں, آپ جس سے مرضی انویسٹیگیشن کرائیں. آپ مجھے بتائیے نا, آپ کے اوپر اگر کوئی کسی کو کوئی الزام لگتا ہے اور اس کے بعد جو مرضی ایجنسی آ جائے, جو مرضی تحقیقات کرنے والا ادارہ آ جائے اور آپ کہتے ہیں جی ہمیں کوئی مسئلہ نہیں, آپ کریں, کھل کے تحقیقات کریں, ہمارے ہاتھ صاف ہیں. تو دس واز اے ویری گڈ ڈپلومیٹک موو بائی پاکستان. اور میرا خیال میں اس سے جو آپ کے اوپر کسی قسم کا کوئی پریشر انڈین ڈپلومیٹک لابیز کی جانب سے ورلڈ اوور, وہ جو پوری دنیا کے اندر سفارتکاروں کے ساتھ انٹریکشن کرتے ہوئے آپ کے اوپر ڈالنے کی کوشش کر رہا تھا, وہ ویو آف ہو جائے گا اس کی وجہ سے. دیٹ واز اے ویری گڈ موو. اور ایز اے میٹر آف فیکٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی جو ہے وہ اس سارے معاملے کے اوپر گفتگو کی ہے. میں وہ بھی ابھی تھوڑی دیر میں ڈسکس کرتا ہوں. پاکستان انڈیا کے حوالے سے پہلی دفعہ اس نے لب کشائی کی ہے, میں اس کے بارے میں بات کرتا ہوں. تو اس ساری چیز کے اندر جو ہے وہ اس کے بعد آرمی چیف نے بھی خطاب کیا. انہوں نے کہا پی ایم اے کاکول میں انہوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بھارتی میڈیا اور سوشل میڈیا روایتی پروپیگنڈے سے تاریخ مست نہیں کر سکتا. آرمی چیف نے کہا کہ ہم اپنے وطن کا دفاع کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے کہا کہ مسلمان زندگی کے تمام پہلوؤں میں ہندوؤں سے مختلف ہیں. ہمارا مذہب, رسم و رواج, روایات, سوچ اور عزائم ہندوؤں سے مختلف ہیں. انہوں نے کہا کہ دو قومی نظریے کی بنیاد یہ تھی کہ مسلمان اور ہندو دو قومیں ہیں. ہمارے آباء و اجداد نے پاکستان کی تخلیق کی خاطر بے پناہ قربانیاں دیں. انہوں نے نئے وطن کے حصول کے لیے بے مثال جدوجہد کی. انہوں نے کہا کہ دو قومی نظریہ ہمیشہ سے پاکستان کے وجود کی بنیاد رہا ہے. مسلمان اور ہندوؤں کا مذہب, تہذیب, زبان اور ثقافت یکسر مختلف ہے. اس کے اوپر جو ہے وہ آرمی چیف نے خطاب کیا. اچھا, اب میں یہ جو ابھی آپ سے بات کر رہا تھا کہ جناب میری نظر میں ایک بہت اچھی سفارتی موو ہے, وہاں پہ عمر ایوب صاحب جو ہیں, جو ہمارے اپوزیشن لیڈر ہیں, اب ذرا آپ ان کی بھی سن لیں. آئی آلویز تھنک, مجھے نا کبھی کبھار عمر ایوب صاحب, میں معذرت کے ساتھ, ہو سکتا ہے ہمارے پی ٹی آئی کے جو دوست ہیں ان کو برا لگے, لیکن مجھے نا لگتا ہے کہ ایک چھوٹا سا بچہ نا ایک بڑے سے آدمی کے جسم میں چھپا ہوا ہے. آئی ایم سوری ٹو سے, مجھے ان کا جو مینٹل اسٹیٹس ہے نا وہ کبھی کبھار اس طرح لگتا ہے, وہ غلط موقع کے اوپر غلط بات ہی اکثر کرتے ہیں. اب یہاں پہ انہوں نے کیا غلطی کی ہے ذرا سنیے گا, میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. کہتے ہیں جی اپیزمنٹ اینڈ کیپیٹولیشن بائی شہباز شریف, کہ جی شہباز شریف جو ہے نا انہوں نے ہتھیار ڈال دیے ہیں. کہتے ہیں شیم آن یو پرائم مپٹ شہباز شریف فار کیپیٹولیٹنگ before Modi without even firing a single shot. Your capitulation speech at the passing out parade of cadets at the Pakistan Military Academy will be remembered as abject surrender and cowardice in the face of enemy. Shame on you for choosing PMA's passing out parade as the place and occasion to deliver your capitulation and surrender speech. 16 December 1971 is a black day in Pakistan's history. Now 26th April 2025 will be remembered as the day that Shehbaz Sharif capitulated. Pakistan has nothing to do with the Pahalgam incident in Indian-held Kashmir. Shehbaz Sharif's offer of a neutral probe is a manifestation of a weak nation trying to appease a strong neighbor. At the end of the day, Shehbaz Sharif has proven without a shadow of doubt that he and his installed regime are a bunch of yellow-bellied cowards. اچھا, اب یہ آگے اس کے بعد ایک اور ٹویٹ بھی انہوں نے کی ہے. انہوں نے کہا کہ جناب مودی کے آگے جو ہے وہ شہباز شریف جھک گئے ہیں اور مودی کو جو ہے وہ جواب نہیں دے سکے, اور تو یہ بھی ایک اور انہوں نے ٹویٹ کی ہے. اتنی کو بچگانہ قسم کی حرکت ہے ان کی, اتنی بچگانہ قسم کی حرکت ہے کہ آپ کو آئیڈیا نہیں ہے اس بات کا کہ جب اس قسم کی صورتحال ہو تو آپ کے اوپر ڈیفینیٹلی انٹرنیشنل پریشرز ڈیولپ کروائے گا. انڈیا ہر صورت کروائے گا. انڈیا کی ایک اپنی ایک لابی ہے, وہ ہر صورت ہر قسم کا آپ کے اوپر ڈپلومیٹک پریشر ڈلوائے گا. آپ کے پاس اس سے بہتر آپ کیا مجھے بتائیں پتہ آپ کھیل سکتے ہیں, کیا کھیل دیں آپ کہیں جی کریں جس نے تحقیقات کرنی آ جائے, یونائٹڈ نیشنز آ جائے, ورلڈ بینک آ جائے, کوئی بھی آ جائے, کسی نے بھی کورٹ آف آربیٹریشن آ جائے, جس نے مرضی تحقیقات کرنی ہے کروا لیں. اس میں پریشانی کیا ہے. اور اب میں میرے منہ سے نا بھی کچھ نکلنے لگا تھا. عمر ایوب صاحب, آپ ذرا تھوڑا سا نا آپ کو فارن پالیسی کے بارے میں کچھ نہیں پتا. ایک بندہ آپ کے پاس تھا شاہ محمود قریشی, جو آپ کے فارن منسٹر تھے, وہ بھی اب اندر ہیں. آپ تو گئے تک نہیں ہیں ان سے ملنے کے لیے. اگر انہیں سے جا کے مل لینا تو ہو سکتا ہے وہی آپ کو تھوڑی سی عقل دے دیتے کہ بھائی اس وقت اس موقع کے اوپر یہ بہت اچھی موو ہے جو پاکستان نے کی ہے. اس سے ڈپلومیٹکلی آپ کی پوزیشن تگڑی ہوتی ہے کہ یار یہ پاکستان تو کہہ رہا ہے جس سے مرضی تحقیقات کروا لیں, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہمارا تو کوئی لینا دینا نہیں. آپ نے کیوں کہا کہ تحقیقات کروا لیں؟ کیونکہ آپ کے ہاتھ صاف ہیں. اگر آپ کی بات کے ساتھ جایا جانا جس میں آپ کہیں کہ نہیں کوئی تحقیقات نہیں جناب, ہم نے کروانی نہیں تحقیقات, تو مجرم کون لگے گا؟ آپ مجھے خود بتائیں. اگر آپ یہ کہیں اس کا اپوزٹ کیا ہوگا؟ جو بات شہباز شریف نے کہی ہے اس کا اپوزٹ کیا ہوگا کہ نہیں ہم کسی قسم کی نیوٹرل تحقیقات نہیں کرائیں گے. یہ کہہ رہے ہیں نا عمر ایوب صاحب کہ یہ نہ کروائیں, ہم کسی قسم کی نیوٹرل تحقیقات نہیں کرائیں گے, کسی ادارے کو نہیں کہیں گے کہ وہ بیچ میں آ کے تحقیقات کرے. تو اس میں مجرم کون لگے گا؟ اس میں ظالم کون لگے گا؟ اس میں قصوروار کون لگے گا؟ آپ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی یہ پوزیشن ہو؟ اس وقت اس چیز کے اوپر اگر کوئی تنقید کر رہا ہے تو یا تو ماشاءاللہ انڈیا کر رہا ہے اور یا پھر عمر ایوب صاحب کر رہے ہیں. میں اسی لیے بار بار کہتا ہوں کہ شکر ہے اس بندے سے نا سیکرٹری جنرل کی سیٹ لے لی گئی پی ٹی آئی کی, ورنہ اس نے پی ٹی آئی کو اور بڑا کر دینا تھا.
I always try to respect our politicians, लेकिन जिस तरह मैं कहता हूँ ना, कोई मौका महल होता है. अब उमर यूब साहब ने ना एक्चुअली मकसद ये था कि जनाब ए जड़ा इन्ना खचरौला पिया है, मेरे भी 1.5 किलो मेरा भी पा दो विच. वो हो जाता है ना कि मेरे भी मेरा हिस्सा भी पा दो विच. तो भाई आपने अपना हिस्सा डालना है ना कोई और. अब मसला ये है, मैं आपको खुल के बताता हूँ, मसला ये है कि इस वक्त PR प्रॉब्लम चल रही है. PR प्रॉब्लम ये चल रही है कि भाई हम इंडिया के साथ जो है वो इशू. अच्छा आप मुझे एक बात बताएं, चले मैं उमर यूब साहब से एक और बात पूछता हूँ. ये जो शहबाज शरीफ साहब ने वहाँ पे तकरीर की होगी मिलिट्री अकेडमी काकूल में खड़े होके, आपके ख्याल में ये वहाँ पे एक्सटेम्पोर ये तकरीर चल रही होती है? आपके ख्याल में इसका पूरा जो कंटेंट होता है वो पहले से डिसाइड नहीं होता? होता है ना, आपको पता है इस बात का. उमर यूब साहब को अच्छी तरह पता है ये सारा कंटेंट पहले से डिसाइडेड होता है. स्पीच में क्या होगा, क्या पॉइंट्स होंगे, क्या बोला जाएगा, सब कुछ पता होगा. आपके ख्याल में शहबाज शरीफ ने एम ही काकूल में खड़े होकर ये बात कह दी, एक मिलिट्री अकेडमी में खड़े होकर? सो अगर आपने इस पूरे अब वो आपको लेफ्ट आउट फील हो रहा है ना कि नहीं वो यार रहते, मतलब इस वक्त जो है वो मुल्क का वजीर आजम, मुल्क का आर्मी चीफ, वो मरकजी निगाह जो है वो बने हुए हैं, मैं कितने जाऊँ, मैं कितने जाऊँ, मेरा भी तो कुछ पाओ. तो आपने कहा चलो मैं यही लोच तल देता हूँ और कुछ नहीं. तो यार कोई अकल करें खुदा के लिए. 1 मिनट के लिए ना इस वक्त अपनी सियासी जमातों के वो जो पहनावे हैं ना उसको उतारें और सिर्फ एक पाकिस्तानी बन के सोचें. वहां पे इंडिया के अंदर जो है, मैं बार बार कह रहा हूं, उनकी सारी ऑपोजिशन के लोग जो हैं वो मोदी के साथ खड़े होकर उसे कह रहे हैं जनाब हमारी पूरी सपोर्ट है आपको. साड़ी ऑपोजिशन का हाल देख लो ऐसे की हो रहा है. और दूसरी बात ये, मैं यहाँ पे इमरान खान साहब के बारे में भी एक तारीफ करना चाहूँगा. मैं तारीफ करना चाहूँगा कि जब अभिनंदन का वाक़या हुआ था तो जाहिर बात है उस वक्त भी इमरान खान साहब के ऊपर भी बड़ा प्रेशर था. और मुझे आज भी वो याद है कि वो नेशनल असेंबली में खड़े हुए थे तो उनके ऊपर जो है वो जब उस वक्त की ऑपोजिशन, यही शहबाज शरीफ वाली जो ऑपोजिशन थी, ये प्रेशर डाल रही थी, तो उन्होंने खुद शहबाज शरीफ को मुड़ के कहा था भाई क्या करूं मैं, जंग कर दूं इंडिया के साथ. और जो नहीं की थी इमरान खान साहब ने, वो अक्लमंदी का मुजाहरा किया था, वो बिल्कुल ठीक किया था. अब उस वक्त क्या कहा जाता अगर उमर यूब जैसा बंदा ऑपोजिशन लीडर होता तो कहता ए देखो ए हाल है साढ़े प्राइम मिनिस्टर का, और कहना मैं जंग करदा, ये जंग ही नहीं कर सकता ये. तो उमर यूब साहब ये सब्जेक्ट नहीं है, मुझे पूरी तरह पता, आपको फॉरेन अफेयर्स के बारे में कुछ नहीं पता. और माजरत के साथ जंगें किस तरह लड़ी जाती हैं, जंगों के बाद क्या होता है और कौन सी जंगें मेज़ों पे जाके जो है उसका बेड़ा गर्क किया जाता है, ना मेरा मुंह खुलवाएं, मौका नहीं है, ना मुंह खुलवाएं, मेरा मौका नहीं है. अच्छा जी आगे चलें. दूसरा जनाब, कल पाकिस्तानी जो एम्बेसी है वहाँ पे इंग्लैंड के अंदर, वहाँ पे जनाब भारतीय जो अफराद हैं, बाशिंदे हैं, उन्होंने एहतजाज करने का फ़ैसला किया पाकिस्तानी एम्बेसी के सामने, पाकिस्तानी हाई कमीशन के सामने, और ये पहलगाम के चक्कर के अंदर. अच्छा वहाँ पे इंटरेस्टिंग बात ये है कि वहाँ पे पाकिस्तानी भी बुलाए हुए थे उन्होंने, और पाकिस्तानी एम्बेसी ने, वो पाकिस्तानी हाई कमीशन ने जो अपने शहरियों को बुलाया हुआ था. मुझे ये पता लगा कि यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और नून लीग के बंदे सारे इकट्ठे आ गए वहाँ. उन्होंने कहा ताड़ी ऐसी नहीं तैसी, तुसी आ जाओ ना इधर सारे. और उसके बाद उन्होंने वहाँ पे जो भारतीय थे उनकी वो दुर्गत बनाई है. अब इन लोगों को पता नहीं है इस बात का, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, मुझे तो हंसी आ रही थी. इनको पता नहीं है ए साड़ी जी 2 टीमें आई हैं ना, नून लीग तो PTI, और UK में पिछले 4 साल से ये काम कर रहे हैं एक दूसरे के खिलाफ ये काम करें. इनके गले की जो नाड़ें हैं ना वो इतनी मोटी हो चुकी हैं चीखे मार मार के एक दूसरे के खिलाफ. वो इनकी तो पूरी प्रैक्टिस है, एक दूसरे के खिलाफ एहतजाज करने की इतनी प्रैक्टिस है. ए ताड़ा भला होए, ये जो इंडियंस वहाँ पे आए हुए थे, ये इनका शुक्रिया, इन्होंने सबको इकट्ठा कर दिया. मैंने कहा था ना, मैंने अभी चंद दिन पहले ये बात की थी कि यार जेन में रखना, जब तुम लोग आओगे ना सामने, इन्होंने सारे अपने इख्तलाफात भूल जाने, इन्होंने हर चीज़ इन्होंने भूल जानी है. ये तुम लोगों को नहीं छोड़ेंगे, ये तुम लोग. और मैं एक चीज़ आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ, किधर गई, हाँ, ये एक वीडियो है. ये कोई इंडियन लौंडा वहाँ पे आया हुआ था, तो ये वहाँ पे ना बेहूदगी कर रहा था और इस तरह के ये इशारे कर रहा था कि बड़ा बदमाश है, और इस तरह के ना इशारे कर रहा था. पाकिस्तानियों की तरफ जो है वो इशारे कर करके गालियाँ दे रहा था, वो इस तरह की हरकतें कर रहा था. और उसके बाद क्या हुआ है, और उसके बाद जो है पुलिस इसके पीछे भागी है, और पुलिस ने भाग के इसको इस तरह करके नपा, और नप के तो इसकी चीखें निकलना शुरू हो गई वहाँ पे. ये रोना पिटना शुरू हो गया, चीखें मारना शुरू हो गया, मुझे छोड़ दो जाने दो. और गालम गलोच, मूछों को ताव, सब कुछ पानी में बह गया. सिर्फ 2 पुलिस वाले आए हैं, सिर्फ 2 पुलिस वाले. तो ये इसकी हालत टाइट हो गई. ये हाल है इन लोगों का.
یہ اتنا ہی تپڑ ہے بس، ان سے یہ اتنی باتیں کروا لو بس، اور ان چیخا ماری جائے، باقی سارے انڈینز بیٹھ کے نا اس کی ویڈیو بنا رہے ہیں کہ دیکھو ادھر کی ہو رہا ہے. اس کو کہنا انسان کا بچہ بنے نا، گھٹیا حرکتیں نہ کرے اس طرح کی بیٹھ کے. اس کے بعد ایک وہاں پہ پاکستانی ہائی کمیشن کے اندر ایک آفیشل ہیں، انہوں نے جو ہے انڈیا کے اندر اس وقت بڑا چل رہا ہے کہ جی انہوں نے جو ہے نا وہ بھارتی کراؤڈ کی طرف دیکھتے ہوئے جو ہے وہ اشارہ کیا ہے کوئی کہ جی ہم تم لوگوں کو چھوڑیں گے نہیں، اس طرح کا کوئی اشارہ کیا ہے. اچھا وہ ایک سائڈ چلا رہے ہیں، وہ یہ نہیں دوسری سائڈ نہیں چلا رہے کہ جب یہ اشارہ ہوا تو ایکچولی دوسری سائڈ سے جو انڈین کراؤڈ تھا نا وہاں سے ایک عورت یہ اشارہ کر رہی تھی جس کے رسپانس میں یہ کیا گیا تھا. دیکھیے میں بار بار یہ بات کر رہا ہوں، آپ لوگ کم ظرفی دکھائیں گے، آپ لوگ بغیرتی دکھائیں گے، بے شرمی دکھائیں گے، گھٹیا پن دکھائیں گے، اس کا جواب اسی زبان میں ملے گا، اسی زبان میں ملے گا. میں بار بار کہہ رہا ہوں ہمیں آپس میں لڑنے کی بہت عادت ہے، آپ لوگوں کو بات کی سمجھ نہیں آ رہی. ہم آپس میں بہت لڑتے ہیں، ساڑھی بڑی پریکٹس ہے. ساڑھے نال متھا نہ لڑانا، کیونکہ پھر ہم جب اکٹھے ہو گئے تم لوگوں کے ساتھ لڑیں گے نا تو سمجھ نہیں آنی تڑے نہ ہویا کی. یقین کریں آپ کو اس قوم کا آئیڈیا نہیں ہے، نہیں آئیڈیا آپ کو ہم لوگ کس قسم کے لوگ ہیں. یہ آپ کو پتہ ہے یہ جب انڈیا پاکستان کا میچ ہوتا ہے نا، یقین کریں یہ سب کچھ بھول جاتے ہیں. وہ ان لوگوں کو یاد ہی نہیں رہتا کیڑا نون نہیں نکالا، کیڑا پیپلز پارٹی، کیڑی پی ٹی آئی، کیڑا جے یو ایف اے، کون سی ایم کیو ایم، کون سا سندھی، کون سا بلوچی، یہ سب بھول جاتے ہیں اور سارے اسکرینوں کی طرف دیکھنا شروع ہو جاتے ہیں. تو مت کرو، تم لوگوں کو آئیڈیا نہیں ہے تم کس قوم سے پنگا لے رہے ہو، تمہیں بالکل اس بات کا آئیڈیا نہیں ہے کہ کس کو چھیڑ رہے ہو تم. اب جہاں پہ میں کمزرفی کی بات کر رہا تھا وہیں پہ جو ہے وہ کیا انہوں نے گھٹیا اور نیچ حرکت کی ہے، ذرا وہ بھی دیکھ لیجیے. مجھے افسوس ہو رہا ہے لیکن مجھے آپ کو دکھانا پڑے گا کیونکہ آپ کو پتہ لگے. انہوں نے کیا کیا ہے، یہ کرناٹکا کے اندر جو ہے وہ پاکستان کا جھنڈا جو ہے وہ سڑک پہ لگا کے یہ حرکت کی ہے، اور اس کے بعد جو ہے اس کے اوپر سے گاڑیاں جو ہے وہ جا رہی ہیں اور کہ جی لوگ جو ہے نا وہ اس کی اس طرح انسلٹ کریں. مطلب یہ اس قسم کی حرکت ہو رہی ہے. اس سے زیادہ گھٹیا حرکت کوئی نہیں ہو سکتی تھی، اس سے زیادہ گھٹیا. اب یہ ہو گیا ہے نا، اب آپ دیکھیے گا پورے پاکستان میں کیا سلسلہ سٹارٹ ہوتا ہے. آپ نے کر دیا نا، آپ نے چھیڑ دیا، آپ نے یہ ایک نیچ پنا دکھا دیا، اپنا گھٹیا حرکت کر دی ہے. اب آگے دیکھیے کہ اب یہاں پہ سلسلہ کیا شروع ہوتا ہے. اور یہ ایکچولی مطلب اس قسم کی جو نیچ حرکتیں ہیں یہ گورنمنٹ آف انڈیا کو رکوانی چاہیے کہ نہیں یہ حرکت نہیں ہونی چاہیے. دوسرے ملک کے جھنڈے کا جو ہے وہ لحاظ ہونا چاہیے، بے حرمتی نہیں ہونی چاہیے. لیکن آپ لوگ اس حرکتوں کے اوپر اترے. اب یہ میں نے آپ کو اس ویڈیو میں دکھا دیا ہے، اب آپ دیکھنا ادھر پاکستان میں آپ کے جھنڈے کے ساتھ ہوتا کیا ہے. ٹھیک ہے، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی ملک کے جھنڈے کے ساتھ ایسا نہیں ہونا چاہیے، اس کی رسپیکٹ ہونی چاہیے. لیکن چونکہ آپ نے یہ گھٹیا پن کا آغاز کیا ہے، اب اس کا ریاکشن آگے دیکھ لیجیے گا کہ اب آپ کے جھنڈے کے ساتھ یہاں پہ کیا کیا ہوتا ہے. اچھا جی، اس کے علاوہ ایک اور خبر جو ہے جی وہ یہ ہے کہ انڈیا ٹوڈے کے اوپر جو پاکستان میں جو سوشل میڈیا مہم چل رہی ہے، کیونکہ میں نے کہا ہے نا کہ سارے اکٹھے ہو گئے ہیں، سب کے سب اکٹھے ہو گئے ہیں، ایسے اکٹھے ہوئے ہیں کہ جس کی انتہائی کوئی نہیں. تو بھارتی چینلز بھی جو ہے مان گئے یار انہاں دے جڑے سوشل میڈیا والے گئے نا. اچھا ذہن میں رکھیے گا اسی ہلے ایکس بند کیتا ہے اتنے، ابھی ہم نے بند کیا ہے بغیر سانو پریکٹس ہو گئی ہے، سانو تو پتہ ہے جی بند بھی کرو گے سانو کھولنا آندا ہے. جگاڑ کے تو ماسٹر ہیں ہم، تو جگاڑ تو سانو کرنی آتی ہے. تو ابھی یہ جگاڑ کے ساتھ جو ہے وہ اتنا کام ہو رہا ہے کہ وہ لوگ چیخ اٹھے ہیں کہ جناب یہ لوگ کوئی ٹرینڈ چلا رہے ہیں، یہ کوئی آپس میں منظم ہے. کہ انڈیا ٹوڈے نے پورے ایک خبر چھاپی ہے کہ جناب بڑی کو طاقتور قسم کی مہم جو ہے یہ پاکستانی چلا رہے ہیں انڈیا کے خلاف. اور اس کے اندر انہوں نے کہا کہ جی انڈیا ایمٹی تھریٹس، جو ہیش ٹیگس چلے ہیں، حافظ ہمارا محافظ، پاکستان اسٹرائک بیک، یہ ٹرینڈز جو ہیں یہ سوشل میڈیا کے اوپر چل رہے ہیں. تو انڈین میڈیا بھی جو ہے وہ اس بات کا اعتراف کر رہا ہے کہ جناب اے منڈے جڑے ہیں نا بڑے تیز ہیں، بہت تیز ہیں، سارا کچھ جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ اس طرح کرتے ہیں. اچھا جی، اس کے علاوہ اب میں نے ذرا آپ کے ساتھ نا کچھ میمز شیئر کرنی ہے، کیونکہ یہ بھی ایک سلسلہ جو ہے یہاں پہ چل رہا ہے. ساڑھے منڈے اینے ماحولی ہے نے کہ وہ جنگ کی صورتحال کو بھی جو ہے وہ انجوائے کر رہے ہیں. اچھا میں سوری اس کے اوپر جانے سے پہلے میں زی ٹی وی کے اوپر، میرا خیال میں شاید زی نیوز کے اوپر، شاید ادھر ہی کہیں پہ کسی، ہاں زی نیوز کے اوپر ایک پیکج چل رہا تھا کہ جنگ کی وجہ سے پاکستان کے اندر جو ہے وہ پیٹرول پمپوں کے اوپر لائنیں لگ گئی ہیں اور لوگ جو ہیں وہ قطاروں میں کھڑے ہو گئے ہیں اور لائنیں لگ گئی ہیں. بی بی چیخا مار پاگل ہو گئی کہ جی پتہ نہیں یہاں پہ کیا صورت ہے. بی بی میں تینوں انوائٹ کرنا، میں تینوں خود پرسنلی انوائٹ کرنا، یو ول بی مائی گیسٹ. لاہور کے اعلیٰ سے اعلیٰ ہوٹل میں آپ کو ٹھہراؤں گا 2 دن 3 دن، جتنی دیر آپ ہماری مہمان بنائیں. آپ ہماری بہن ہیں،
मैं फिर भी आपको कहूँगा हमारी बहनों की तरह आप आएँ, मैं आपको पूरे लाहौर के तमाम पेट्रोल पंपों पे लेके चलता हूँ, ठीक है? आपको हर पेट्रोल पंप पे लेके चलूँगा। लाइन में या तो एक गाड़ी होगी आगे या 2 गाड़ियाँ होंगी, इससे ज़्यादा आपको बड़ी लाइन नहीं मिलेगी। आप हमारे पास आएँ, हम आपको सारे पेट्रोल पंप पे एक एक करके लेके जाएंगे। शैल दा कहोगे शैल दे पेट्रोल पंप ते ले जाऊँगा, PSO दा कहोगे PSO दा, टोटल दा कहोगे टोटल दा, अटक दा कहोगे अटक दा, जेड़ा कहोगे तुहानू पेट्रोल पंप ते लैके जावांगे, ठीक है? लेकिन बोंगियां ना मारें बराए मेहरबानी, खच्चे ना मारें, इस किस्म की फजूल हरकतें मत करें। आपसे दरख्वास्त है, आपसे बड़ी छोटी सी दरख्वास्त है। अब आ जाए ज़रा मीम्स के ऊपर। अच्छा जी, मीम नंबर 1 जो सामने आई है, फेसबुक पे जिशान नामी एक सारिफ है, उसने क्या लिखा है? कहता जी इतनी गर्मी में लोग वलीमा नहीं रखते, भारत ने जंग रख ली है। कि ये भी मतलब हम लोग जो है वो ये सूरत हाल है कि वाकई यार हम तो गर्मी, शादियाँ शुदियाँ तो नहीं होती, बड़ी मुश्किल होती, कम होती हैं शादियाँ। तो उन्होंने कहा भाईजान आपने जंग रख ली। एक और ने लिखा है जो 50,000 एकड़ सॉरी जो 50 एकड़ हज़ार नहीं, जो 50 एकड़ ज़मीन मेरे दादाजी भारत में छोड़ आए थे, अब उसे वापस लेने का वक्त आ गया है। अच्छा जी, एक और ने लिखा है, अफसोस का इजहार करते हुए उसने लिखा है कि हमारी शादी की उम्र करीब आने लगी है तो जंग का चक्कर चल गया। उसके बाद एक और सारिफ ने जो है वो दूसरी मीम जो है वो शेयर की है और उसने लिखा है कि भारत पानी खोल दो, मुझे फ्रिज में पानी की बोतलें भर कर रखनी है। और एक सारिफ ने जो भारत जो क्रिकेट खेलने पाकिस्तान नहीं आता और मैचेस न्यूट्रल वेन्यू पे खेलता है, उस पर तंज करते हुए उसने सवाल किया है कि जंग भी हाइब्रिड मॉडल पर दुबई में होगी या भारत इस बार पाकिस्तान आ रहा है? वो नहीं आते भाई, नहीं आते, आप बेफिक्र हैं, वो नहीं आते। ये बीबर वो जो है ना सिर्फ गीदड़ भपके हैं और कुछ भी नहीं है, इनके पास कोई तप्पड़ नहीं है, आप इनसे सिर्फ बातें करवा लो। मैं आपको बता रहा हूँ, मैं आपको बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ एक शेयर कर रहा हूँ कि पिछले ना तकरीबन 2 दिन से 48 घंटे से जब से इन्होंने ये इंडस वाटर ट्रीटी का रौला डाला है ना, तो मैं वहाँ पे देख रहा था एक इनके वो एक पुजारी हैं, ठीक है, बड़े बड़े पुजारी हैं वहाँ के, तो उन्होंने कहा है कि जी ये हमें तो बेवकूफ़ बनाया गया है, हमें तो नरेंद्र मोदी ने बेवकूफ़ बनाया है, हमें ये तो बताओ वो पानी रखना किधर है, उसका पानी का रखने का इंतजाम किधर है आपके पास? मैंने आपको याद होगा, मैंने आपको उसी वक्त बात कही थी कि यार ये कोई नलका नहीं है कि दौड़ गुड़क करके आपने बंद कर दिया या आपने आवाज़ में कर दिया पानी भर गया मोटर बंद कर दिया। ये उस तरह नहीं होता, ये नहीं है, दरियाओं का पानी आ रहा है। ये तो बेवकूफ़ बनाए जा रहे हैं लोगों को, लेकिन अब लोगों को समझ आ गई है। मैं मोदी से बहुत बड़ी बोंगी बच गई है, अब वहाँ के ना लोगों को समझ आना शुरू हो गई है कि ये एमी है कुछ नहीं इसके पास, एमी इसने छक्का ही मारा है। खैर अब तक के लिए इतना ही, इंशाल्लाह अगली वीडियो में और बहुत सी खबरें थी लेकिन टाइम खत्म हो गया। अगली वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़। आपको आज के व्लॉग कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इज़हार जरूर कीजिएगा और मुझे दीजिएगा इजाजत। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।